अस्सलाम वालेकुम लिसनर, आपकी होस्ट आयशा शरीफ आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ। दुआ और उम्मीद है कि आपका हर दिन खुशगवार और हर खुशगवार दिन का अंजाम बखैर हो। आमीन। सब ठीक ठाक होंगे, इसी उम्मीद के साथ आपकी खिदमत में पुरस्कार वाक़यात का आगाज़ करती हूँ। तो लिसनर, आपकी खिदमत में पहला वाक़या पेश करती हूँ। ये वाक़या हमारे एक बहुत अच्छे लिसनर का है जो कि एबटाबाद हज़ारा गांव से ताल्लुक़ रखते हैं। उनका कहना है कि जब वो रावलपिंडी में अपनी फैमिली के साथ रहा करते थे, आज से पहले तकरीबन 16 साल पहले की बात है, जब उनकी एक छोटी बेटी 1 साल की हुआ करती थी। रमज़ान का महीना था और ईद के करीब करीब के दिन थे। उनका कहना है कि उन्होंने अपनी ईद के लिए अपने गांव जाने की तैयारी की और अपने एक चचा और अपनी वाइफ और बेटी के साथ चल दिए। जब वो अपने गांव पहुंचे तो उन्होंने अपने घर वाले साहब को फ़ोन कॉल करके रास्ते में आने को कहा, क्योंकि वहाँ काफ़ी अंधेरा हुआ करता था और घना दरख्त और पहाड़ी इलाका है, जैसा कि आप समझते ही हैं कि वहाँ कितनी वीरानी और अंधेरा होता है। लेकिन अब कहते हैं कि बारिश हो रही थी। पहाड़ी इलाका की वजह से रात बहुत वीरान और सुनसान और खौफनाक थी। उनकी बीवी और बेटी के साथ उनके चचा जान भी मौजूद थे। चचा जान की आदत थी कि वो कुरान पाक की तिलावत और 5 वक्त नमाज के पाबंद थे। कहते हैं एक घना दरख्त देखकर हम बारिश से बचने के लिए उस दरख्त के नीचे खड़े होकर अब्बा जान का इंतज़ार करने लगे। कुछ ही देर गुजरी थी, तकरीबन 3 से 4 मिनट। अचानक दरख्त से पत्थरों की बरसात उन पर होने लगी। इतने में उनके चचा जान ने घबराते हुए कहा, निकलो यहाँ से। बच्ची रोने लगी इस अचानक आफत से। सब घबरा गए और दरख्त से दूर हट गए। वो कहते हैं कि खौफ के मारे उन सब की हालत बुरी हो रही थी। अचानक अब्बा जान टार्च जलाए करीब आते दिखाई दिए। अब्बा जान को देखकर उनकी जान में जान आई। घर पहुंचकर जब बताया तो अब्बा जी ने डांटा कि इस दरख्त के नीचे खड़े ही क्यों थे, वो जिन्नात की आमाज क्या है। छोटा सा वाक़या था मोहम्मद ज़ुबैर की ज़ुबानी। आइए अब आपकी खिदमत में एक और वाक़या पेश करती हूँ। मेरी लिसनर का कहना ये है कि ये वाक़या उनकी दादी जान का है। उनकी दादी कहती हैं कि उनके भाई शहर में वाक़या एक किसी कंपनी वगैरह में जॉब करते थे, तो वहाँ पर उनका एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट से उनकी दोनों टांगों में फ्रैक्चर हो गया। दादी जान अपने भाइयों से बहुत प्यार किया करती थीं, तो कहती हैं कि लोगों को पता चला कि उनको हॉस्पिटल से अब घर लाया जा रहा है, तो वह इंतज़ार में उनके घर बैठ गईं। सारे मेहमान वगैरह चले गए। रात के तकरीबन 1 से 1:30 बजे का टाइम था। तो उनके हस्बैंड ने कहा कि चलते हैं घर, तो वो कहने लगी कि नहीं, बस मेरा भाई आने वाला है, मैं उसे देख कर ही जाऊंगी। जब उनके भाई को घर ले आया गया तो उन्होंने अपने भाई से मिली, इनको देखा तो उनको थोड़ी तसल्ली हुई। हस्बैंड और बेटे कहने लगे कि घर चलते हैं, तो उन्होंने कहा आप लोग चलें, मैं आती हूँ। 3-4 घर छोड़कर ही उनके घर का फासला था। दादी जान का कहना है कि जब मैंने अपने भाई को तसल्ली से देख लिया और मुझे महसूस हुआ कि अब वो सही है और इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगा, मतलब मुझे तसल्ली हो गई कि वो ठीक है, तो फिर मैंने उनसे इजाज़त ली और घर जाने के लिए निकल गई। तो कहती हैं कि जैसे ही मैंने 3-4 घर जो थे वो क्रॉस किए और अपने घर के करीब ही पहुंची हूँ, तो उनके घर का गेट जो था वो नीचे की साइड पर था और ऊपर से मतलब उनको ऐसे लगा कि किसी ने ज़ोरदार धक्का उनको दिया है और वह जाकर सहन में गिरी हैं, मतलब अंदर को आकर वो सहन में गिरी। तो फिर सारे भागते हुए आए हैं बाहर। उन्होंने सब ने पूछा, उनके घर वालों ने, कि क्या हुआ है। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर मुझे कुछ लगा कि कोई खड़ा हुआ है, मैंने ब्लैक सा शेडो देखा और उसके बाद जो है मुझे किसी ने ज़ोरदार धक्का दिया कि मैं घर के अंदर आके गिरी हूँ। तो लिसनर, ये था उनका छोटा सा वाक़या।
اس سے مجھے ایک بات یاد آئی کہ کیوں ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ مغرب کے بعد جو ہے وہ گھروں کے اندر ہی رہیں، اگر بہت زیادہ ضرورت ہے، کوئی ایسا کام ہو جو مطلب کرنا لازمی ہے تو پھر ہی گھروں سے باہر جایا جائے۔ تو انہوں نے کافی رات ہو چکی تھی، تقریباً 1:30 سے 2 بجے وہ اکیلے میں گھر آئی ہیں رستے مر سے ہو کر۔ تو اسی لیے ہمیں اپنے بڑوں کا کہنا ماننا چاہیے کہ ہمیں زیادہ دیر رات تک باہر نہیں رہنا چاہیے۔ ایک اور واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں۔ لسنر، یہ واقعہ بھی ہمیں ہزارہ گاؤں سے ہی آیا ہے۔ میری لسنر کا کہنا یہ ہے کہ پرانے وقتوں کی بات ہے، ان کے چچا جان جو ہیں لکڑیاں کاٹنے کے لیے جنگل میں جایا کرتے تھے، اور جنگل جو ہے وہ پہاڑوں کے بیچوں بیچ اونچائی کی طرف پر واقع تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ ایک دوپہر میں جب وہ جنگل میں لکڑیاں کاٹ رہے تھے تو کاٹتے کاٹتے بہت زیادہ انہیں ٹائم لگ گیا، شام ہو گئی تقریباً۔ تو کہتی ہیں کہ ان کے ساتھ ان کا ایک کتا مطلب ڈاگ بھی ہوا کرتا تھا، تو وہ اس ڈاگ کو ڈھونڈنے لگے، وہ ڈاگ ادھر ادھر کہیں ہو گیا۔ اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ان کو کافی ٹائم لگ گیا، تو اچانک ہی ایک لڑکی ان کو سامنے نظر آئی جو کہ بہت خوبصورت تھی، اور وہ اکیلے کھڑی ہوئی تھی اور رو رہی تھی۔ تو انہوں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے اور کون ہو، یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ وہ لڑکی روتے ہوئے کہنے لگی کہ میں رستہ بھٹک گئی ہوں، اس جنگل کی طرف آ گئی ہوں اور مجھے اب راستہ نہیں آتا باہر جانے کا، تو مجھے میرے گھر تک پہنچا دو۔ تو ان کے جو چچا جان تھے وہ کہنے لگے کہ چلیں ٹھیک ہے، میں آپ کو آپ کے گھر تک پہنچا دیتا ہوں، لیکن میرا ایک یہاں پر ڈاگ تھا، آپ نے وہ تو نہیں دیکھا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، میں نے نہیں دیکھا، آپ بس پلیز مجھے جلدی سے گھر پہنچا دیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ میں اس لڑکی کو لے کے چلتا جا رہا تھا، تو میں نے اچانک سے مجھے محسوس ہوا کہ اس لڑکی کے ہاتھ پیر جو ہیں وہ لمبے ہوتے جا رہے ہیں، اور اس کا وجود وہیں کا وہیں ہے جہاں سے ہم چلے تھے۔ کہتے ہیں کہ بہت ہی تیز سے تھے وہ، ظاہر پرانے وقتوں کے تھے اور انہوں نے دنیا دیکھی ہوئی تھی، تو انہوں نے محسوس کر لیا اور وہ نظر دوڑانے لگے کہ ان کا کتا ان کو کہیں سے مل جائے۔ تو وہ اسے آواز لگانے لگے، اور انہوں نے اس لڑکی کو فیل نہیں ہونے دیا کہ وہ اس سے خوف زدہ ہو رہے ہیں، اور پھر اچانک ہی ان کا ڈاگ جو ہے وہ کہیں سے نکل کر بھاگتا ہوا ان کی طرف آیا۔ جیسے ہی اس لڑکی نے اس ڈاگ کو دیکھا تو وہ ڈاگ مطلب بھونک رہا تھا، بہت زیادہ شور مچا رہا تھا اس کو دیکھ کر۔ تو اس لڑکی نے چیخیں ماری اور وہ پیچھے کی طرف کو بھاگی، جہاں پر مطلب اس کا وجود رہ گیا تھا، وہ اس طرف کو بھاگی ہے، اور پھر وہ اپنے ڈاگ کو لے کے گھر پہنچے اور اپنی وائف سے کہنے لگے کہ جلدی سے گڑ والی چوری بنا دو اور اس میں زیادہ سا دیسی گھی ملا دینا۔ ان کی وائف نے کہا آپ کو اتنی زیادہ بھوک لگ گئی؟ تو انہوں نے کہا ہاں جلدی کرو، اور انہوں نے جیسے ہی ان کی وائف نے چوری بنا کر ان کو دی گھی ڈال کر، تو انہوں نے وہ اس ڈاگ کے آگے رکھ دی۔ تو وہ کہنے لگیں کہ اس وقت ان زمانوں میں غربت کا بہت ٹائم ہوتا تھا، یہ بھی لوگ قسمت سے ہی دیسی گھی اور یہ چیزیں کھایا کرتے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ اسے کیوں ڈال رہے ہیں، خود کھائیں۔ تو وہ کہتے آج اس کی وجہ سے میں زندہ ہوں، اگر میں ہوں تو تمہیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کے پیش کردہ واقعات پسند آئے ہوں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ بھی اپنے ساتھ پیش آنے والے واقعات ہمارے واٹس ایپ نمبر پر شیئر کر سکتے ہیں تاکہ ہم انہیں اپنے چینل پر پیش کر سکیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، خاص طور پہ اپنے والدین کا، ان کی خدمت کریں اور دل و جان سے ان سے محبت کریں، دعائیں لیجیے اور دعائیں دیجیے، محبتیں بانٹیں۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں کی طلبگار عائشہ شریف۔ اللہ حافظ۔